अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं अच्छा भला लैब में बैठा पढ़ने की कोशिश कर रहा था। ये मेरा दोस्त है, कहते हैं दोस्त ही दोस्त को ख़राब करता है, तो ये इसने मुझे लैब से उठाया और कहता है जी चलो सैर करने चलें, आज संडे है। तो ये मुझे पढ़ने नहीं दे रहा। अब हम कोई सीनिक पॉइंट देखने जा रहे हैं। आज ठंड इतनी ज़्यादा है, 1 डिग्री टेम्परेचर है या 2 है गालिबन। तो ये लेके जा रहा है कहीं बाइक के ऊपर। अब हम जाने लगे हैं कहीं, देखते हैं किधर जाते हैं। हमने यहाँ से ये फ़ैसला किया है कि अब हम यहाँ चंदू का एक हैप्पी रूरल पिकनिक स्पॉट है वो विज़िट करने जाएंगे, क्योंकि उसके रास्ते में बहुत खूबसूरत जो है ना वो नर्सरियाँ और रोड साइड्स के ऊपर आपको बहुत प्यारी सीनरी और बड़े बड़े घर और इस तरीके का एक माहौल नज़र आता है कि आपका दिल खुश हो जाता है। तो ये एक चंदू में विंजियांग से थोड़ा सा आगे, तो रास्ते में ये आप देखें कि ये जिंगशिंग स्टेशन है, जो रेलवे इनकी हाई स्पीड ट्रेन का जो स्टेशन होता है वो इसी तरीके के रोड के ऊपर ही बनता है और इसकी पार्किंग वगैरह वो सारी चीज़ें इसकी बेसमेंट पे हैं। तो ये हाई स्पीड रेलवे का एक आप वो देखें स्टेशन। तो ये अब हम उसके देहात में इंटर हो गए। ये बेसिकली एक देहात टाइप है, तो इसका नाम चाइनीज़ में तो कुछ और है, लेकिन ये इंग्लिश में इसको हैप्पी रूरल पिकनिक स्पॉट कहते हैं। और ये भी आज का जो पॉइंट है वो भी रेलवे से रिलेटेड है, क्योंकि यहाँ पे एक जंक्शन था, ट्रेन स्टेशन था, जिसको इन्होंने कन्वर्ट करके तो पिकनिक स्पॉट बना दिया है। तो वो आपको आगे दिखाएंगे। आप रास्ते में देखें कि ये कितना खूबसूरत है। ये देहात को जाने वाले रास्ते आप देखें कि यार ये कमाल, और किस दर्जे से मैनेज्ड और ऑर्गेनाइज्ड, कितने साफ़ सुथरे घर, इनके देहातों को जाती हुई सड़कें आप देखें। तो ये अब हम वहाँ पे पहुँच गए हैं। यहाँ पे कार पार्किंग होती है और क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश नहीं है, ट्रैफिक इतनी ज़्यादा नहीं चलती, तो यहाँ पे कार पार्किंग आप रोड साइड्स के ऊपर भी कर सकते हैं, अलाउ होता है। बाकी उसके अलावा कार पार्किंग फैसिलिटीज़ भी मौजूद हैं। तो ये आप देखें कि ये एक रेलवे स्टेशन है बेसिकली पुराना, तो जिसके ऊपर ये रेलवे के 2 डब्बे आपको नज़र आ रहे हैं, जो कि इन्होंने यहाँ पे टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए कैंटीन बना दी हैं। ठीक है जी। आप ये देखें चाइना की डेवलपमेंट, कि ये ट्रेन है और ये रेलवे स्टेशन है, प्रॉपर पूरा रेलवे स्टेशन है, ये 2 सिटीज़ को मिलवाता है। आप ये देखें इसका ये पुराना उन्होंने जो जिस तरीके से ये लकड़ी के वो बने होते हैं, जाल सा बिछा होता है, वो सारा बिछा हुआ है। और ये असली ट्रेन जो कि किसी ज़माने में यहाँ चाइना की एक फ़ास्ट ट्रेन शायद होती थी, लेकिन अब चाइना ने ये शो करवाया है कि अब हम ये इस तरह की खटारा ट्रेन्स जो है ना वो सिर्फ पिकनिक स्पॉट्स के ऊपर खड़ी करते हैं। देखें फिर तो ये आप ट्रेन देखें कि ये 2 सिटीज़ को मिलवाती थी। यहाँ पे रेलवे स्टेशन था और अब मैं आपको इस ट्रेन के अंदर की सैर करवाता हूँ। और ये इन्होंने काफ़ी सारी यहाँ पे बोगियाँ ला के खड़ी की हुई हैं, तो मैं अब आपको दिखाऊं कि ये किस तरीके से यार इन्होंने अपनी डेवलपमेंट को सेलिब्रेट किया है। ये ट्रेन का नंबर था और ये कौन कौन से सिटीज़ को मिलवाती थी वो सारी डिटेल ऊपर लिखी हुई है। और ये 120 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलने वाली एक ट्रेन, जो कि आज भी कुछ मुल्कों में जिसको आइडियल समझा जाता है, लेकिन चाइना ने उसको म्यूज़ियम के तौर पे जो है ना वो यहाँ पे खड़ा कर दिया। आप ये देखें ये कैंटीन एरिया है, और यहाँ से जब आप इंटर होते हैं तो आप ये देखें कि उनकी वो जो कैबन्स होते हैं उनको उन्होंने अलग अलग सेपरेट, बहुत खूबसूरत, और उसमें वो तस्वीरें लगाई हुई हैं, बुक्स रखी हुई हैं, ताकि आप साथ बैठ के कुछ ऑर्डर करें और साथ ही साथ कुछ स्टडी भी करें। तो ये ट्रेन का नंबर, उसकी कैपेसिटी, ईच एंड एवरीथिंग आपको एक प्रॉपर सिस्टम के तहत नज़र आती है। और मज़े की बात ये है कि ये एक बहुत ही शानदार और फेमस ये होटल है यहाँ का। तो ये भाई साहब कुछ ऑर्डर करके बैठे हुए हैं शायद इंतज़ार में। तो ये इधर आप सेपरेट आपको प्राइवेसी भी मिलती है, और उसके अलावा एक माहौल मिलता है कि आप ऐसा फ़ील करवाएं कि आप सफ़र में बैठे हुए हैं, ये सफ़र में कहीं जा रहे हैं।
تو یہ انہوں نے پرانی اسی ٹرین کی یادگار تصویریں بھی لگائی ہوئی ہیں کہ لوگوں کو یہ نہ لگے کہ یہ ایسے صرف ایک ڈیمو ہے، نہیں یہ ایک اوریجنل ٹرین ہے، اور جس سے چائنا نے کہا کہ اب ہم نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ اب ہم یہ ٹرینیں اس طرح کے جو اسٹیشنز ہیں ان کے اوپر کھڑا کر کے تو اس سے کچھ اور طرح کی کمائی کریں گے، ہم اب یہ ٹریک پہ چلنے کے قابل نہیں رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے آپ لوگوں کو چائنا کی ترقی کا اندازہ ہو چکا ہوگا کہ یہ کئی ملکوں میں یہ ٹرینیں آئیڈیل سمجھی جاتی ہیں، اور یہ ان کے واش رومز کو انہوں نے ہینڈ واش یوز کے لیے رکھا ہوا ہے۔ یہ کافی سارے کیبنز ہیں، یہ بوگیاں ہیں، اس میں تقریباً 5 سے 6 بوگیاں اس ہیپی رورل پکنک سپاٹ جو پوائنٹ ہے اس کے اوپر انہوں نے کھڑی کی ہوئی ہیں مختلف ڈائریکشنز میں، اور باقی جو ہیں وہ اور بھی چھندو میں بھی اور مختلف سٹیز میں یہ اس طرح کی جو پرانی ٹرینیں تھیں وہ انہوں نے کھڑی کر دی ہیں کہ اب یہ ہم نے ٹریک کے اوپر نہیں چلانی، اور لوگ اس کو دیکھنے آتے ہیں، انجوائے کرنے آتے ہیں۔ واو، او زبردست، خوبصورت جانوروں کے ساتھ کھیل رہے ہیں لوگ، مزیدار۔ آج موسم بہت زیادہ ٹھنڈا ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 1 یا 2 ڈگری ٹیمپریچر ہے، اور ہم یہاں ٹرین کا جو نظارہ لینے آ گئے ہیں، اس کو وزٹ کرنے آ گئے ہیں کہ یار یہ ہم نے کافی دیر سے سوچا ہوا تھا کہ اس پوائنٹ کو وزٹ کرنے جانا ہے، لیکن ٹائم نہیں تھا مل رہا، لیکن آج ہمارے حسن دوست نے کہا تو آج ہم یہ اس پوائنٹ کو وزٹ کرنے آئے ہیں۔ اس میں صرف یہ ٹرین نہیں ہے، اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں، میں آپ کو دکھاؤں گا، اور آپ یہ دیکھیں کہ ٹرین کی مشینری اور اس کو یہ استعمال ہونے والے کوئی انجن یا باقی جو بھی چیزیں ہیں وہ ساری انہوں نے ایز اٹ از رکھی ہوئی ہیں، اور باہر بھی چیئرز لگائی ہوئی ہیں۔ یہ ان کا جو ہے وہ پلیٹ فارم ہوتا ہے جیسے، تو وہ اس کو بھی انہوں نے بڑا پیارا خوبصورت طریقے سے ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے۔ یہ کچن آپ دیکھیں، کچن بڑا صاف ستھرا ہے، پلیٹ فارم کی دونوں سائڈز کے اوپر چیئرز لگی ہوئی ہیں، اور ایک بڑا ہی صاف ستھرا ماحول آپ کو پورے چائنا میں نظر آتا ہے۔ اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ یہاں پہ کلینلینس جو ہے وہ انتہا درجے کی ہے، اور لوگ اتنے زیادہ سمجھدار ہو گئے ہیں اب تو خاص طور پہ کہ وہ کوڑا پھینکتے ہی نہیں ہیں۔ گورنمنٹ نے ہر جگہ پہ ڈسٹ بنز وغیرہ رکھی ہوئی ہیں، تو اس وجہ سے آپ کو چائنا میں بہت زیادہ صفائی ستھرائی نظر آتی ہے۔ ہیپی رورل پکنک سپاٹ پہ آ کے میں ریئلی ہیپی ہو گیا ہوں، اور یہ بچے کھیل رہے ہیں۔ آج اصل میں موسم بہت ٹھنڈا ہے، جس وجہ سے آج بہت زیادہ کراؤڈ نہیں ہے۔ یہ دیکھیں انہوں نے اپنے جو پرانے سائیکل ہیں جس کو ہم چائنا کا سائیکل کہتے تھے، وہ شاید انہوں نے میوزیم کے طور پہ یہاں باڑیں بنا کے تو لگا دی ہیں، اور بتایا ہے کہ یہ ہماری پاسٹ تھی، اور یہ ہمارا جو ہے وہ اب صرف ایک ہسٹری رہ گئی ہے۔ آج کل تو یہاں پہ جدید قسم کے سائیکلز ہیں، اور یہ کیونکہ نیو ایئر ہے، ابھی کچھ دن ہوئے ہیں گزرا ہے، تو یہ ہیپی نیو ایئر کو سیلیبریٹ پورے چائنا میں اسی طریقے سے کرتے ہیں۔ یہ ریڈ کلر ان کا فیوریٹ ہے، اور چائنیز فلیگ میں بھی ریڈ ہے، اس وجہ سے یہ اس کلر کو بہت پسند کرتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھیں یہاں پہ جب گرمیاں ہوتی ہیں تو پانی چل رہا ہوتا ہے، اور بہت خوبصورت یہ نظارہ ہوتا ہے۔ بچے بھی کھیل رہے ہیں، ڈیفرنٹ گیمز ہیں، چائنیز لوگوں کی پھر ڈیفرنٹ گیمز نہ ہوں تو پھر ان کو چائنیز کون کہے۔ تو یہ ایک اچھی ایکٹیویٹی ہے جس میں بچے تھوڑا فزیکلی طور پہ ایکٹیو رہ سکتے ہیں۔ واو، گڈ آئیڈیا۔ تو یہاں پہ پھر ہمیں تھوڑی سی بھوک لگ گئی تھی، تو اب ہم یہ ایک ساگ کی روٹی جو ہوتی ہے نا، اس میں گوشت وغیرہ نہیں ہوتا، صرف یہ ساگ ہوتا ہے اور بیسن ہوتا ہے، تو یہ بڑا اچھا ہے، تھوڑا سا اسپائسی ہوتا ہے، مزہ آ گیا۔ تو اب ہم اس پکنک پوائنٹ کی دوسری سائڈ پہ چلتے ہیں جہاں پہ یہ ایک نہر گزر رہی ہے، اور بڑا ہی شاندار اور بڑا ہی خوبصورت نظارہ ہے۔ یہ ہوٹلز بنے ہوئے ہیں، یہاں پہ آپ کچھ کھانے کو آرڈرز بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس پارک کے اندر بہت سی چیزیں ہیں، آپ کو اگلے ولاگ میں اس کا دوسرا حصہ دکھائیں گے۔ دیکھتے رہیں لکی بھائی پاکستانی۔